औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ बहुत खास और मुजर्रब वजीफा शेयर करने जा रही हूँ। ये वजीफा बहुत ही आसान और मुजर्रब है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। ये बहुत ही बाबरकत और आजमाया हुआ अमल है। आप इस अमल को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। मैं जिस वजीफे को आजमाया हुआ वजीफा कहती हूँ उस वजीफे से हमें खुद भी फायदा होता है, तो फिर मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। बहुत ही आसान अमल है, पावरफुल और मुजर्रब अमल है। तो आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि उनकी हर हाजत पूरी हो, हर मकसद में उन्हें कामयाबी मिले, लेकिन मकसद जायज हो। हर जायज मकसद में उन्हें कामयाबी मिले, हर जायज मकसद में वो तकमील पजीर होते रहे, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को जरूर करें। अगर कोई शख्स चाहता है कि उसके तमाम जायज मकासद में उन्हें कामयाबी मिलती रहे, उनके तमाम जायज काम होते रहे, जो भी मकसद उनके दिल में है, उनके जहन में है, वो पूरा होता रहे, जो भी हाजत उन्होंने अपने जहन में रखी है, अपने दिल में रखी है, उनकी हर हाजत भी पूरी हो, जिस काम की उन्होंने नियत की है वो काम तकमील पजीर हो, यानी मुकम्मल हो, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। अब मैं आपको कुछ मकासद में कामयाबी के लिए उनके नाम बता देती हूँ। आप अगर चाहते हैं कि आपके बेटे या बेटी की कहीं अच्छे घर में शादी हो, अच्छे घर में रिश्ता हो, तब भी आप इस वजीफे को कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि आपका शोहर दिन ब दिन तरक्की करे, कारोबार में इजाफा हो, तब भी आप इस अमल को कर सकते हैं। अगर किसी का बेटा बैरूने मुल्क जा रहा है और वो चाहता है कि रास्ते में उसे कोई परेशानी ना आए, अल्लाह पाक अपनी हिफाजत में उसे रखे, तब भी आप इस अमल को कर सकते हैं। अगर किसी की बेटी या बेटे की शादी है और वो चाहता है कि शादी का जो टाइम है बहुत नाजुक टाइम होता है, वो हमारा बाइज्जत गुजर जाए, तब भी आप इस अमल को कर सकते हैं। जो लोग बे औलाद हैं वो चाहते हैं कि अल्लाह पाक हमें साहिबे औलाद करे, तब भी आप इस अमल को कर सकते हैं। यानी हाजात हजार किस्म की हो सकती हैं। आप चाहते हैं कि आपके पास दौलत हो, रिज़्क हो, तब भी आप इस अमल को कर सकते हैं। यानी मकसद आपका जो भी हो, हाजत आपकी जो भी हो, वो जायज हो, उस काम में आपका भी भला हो, अगले का भी भला हो, नुकसान किसी का ना हो, तो फिर आप इस अमल को लाजम करें। बहुत ही मुजर्रब अमल है, आजमाया हुआ पावरफुल अमल है। इंशाअल्लाह इस अमल के करने से अल्लाह पाक आपकी हर हाजत को पूरा करेगा, हर ख्वाहिश को पूरा करेगा। लेकिन इस वजीफे में आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। तो इस अमल को आप जब करेंगे तो थोड़ी सी आपको मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन इसके फायदे जब आप देखेंगे तो आप इस अमल को अपनी जिंदगी का मामूल बना लेंगे। एक दफा आप इस अमल को पूरे दिन कर लें, जब आप इस अमल पर पूरे उतरेंगे, जितने दिन मैं इस अमल को बताऊंगी, जिस तरीके से बताऊंगी, अगर आप उतने दिन इस अमल को कर लेते हैं तो यकीनन खुदा पर आप यकीन रखें, ये अमल आपके काबू में आ जाएगा। आप अल्लाह से जब भी फिर जो मांगेंगे अल्लाह पाक आपको अता करेगा। लेकिन शुरू में आपने जब पढ़ना है तो मेहनत की जरूरत है, बाद में आपको मेहनत की जरूरत नहीं। बाद में आपने अल्लाह से जब भी मांगना है, अल्लाह ने आपको अता करते ही रहना है। अल्लाह तो वैसे भी अता करता है, लेकिन जब अल्लाह को पुकार के हम अल्लाह से मांगेंगे तो अल्लाह पाक आपको जरूर अता करेगा। जब भी कोई इंसान अल्लाह को अल्लाह के नामों से याद करके या कुरानी सूरतों का विर्द करके अल्लाह से मांगता है, फरिश्ते भी कहते हैं कि मौला ये बंदा तुझे तेरे नामों से पुकार रहा है, तेरे नबी पर दरूद भेज के तुझसे मांग रहा है, मौला इसे जरूर अता कर दे। कुरानी सूरतों का विर्द करके मौला तुझसे मांग रहा है, या अल्लाह इसे अता कर दे। जब फरिश्ते हमारी सिफारिश करेंगे तो अल्लाह पाक इसी खुशी पर भी आपको अता करेगा कि फरिश्ते आपकी सिफारिश कर रहे हैं। तो बहुत ही आसान अमल है, आप इस अमल को लाजम करें और थोड़ी मेहनत के साथ करें। इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा आप अल्लाह से जब भी मांगेंगे अल्लाह पाक उसी वक्त आपको अता कर देगा। आपके लिए कोई ना कोई वसीला बना देगा जो आपकी मदद के लिए आ जाएगा। आसमान से फरिश्तों को आपकी मदद के लिए भेज देगा इंशाअल्लाह। आप इस अमल को, इस वजीफे को बस तवज्जो से करें और यकीन से करें। इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा आप जरूर याद करेंगे कि किसी ने वजीफा बताया था, तो उस वजीफे पर अमल करने से आज हम किस मुकाम तक पहुंच गए हैं। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे
میرے چینل اقصا اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ وظیفہ کرنے کا طریقہ اچھی طرح سن لیں اور سمجھ لیں آپ نے اس عمل کو کرنا کس طریقے سے ہے۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے روزانہ فجر کی نماز کی پابندی کرنی ہے۔ نماز فجر ادا کرنے کے بعد آپ نے 16,000 مرتبہ اللہ کے 2 ناموں کا ورد کرنا ہے۔ اللہ کے یہ 2 نام کیا ہیں اور انہیں پڑھنا کیسے ہے یہ بھی توجہ سے سن لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا جلیل، یا اللہ یا جلیل۔ آپ نے اللہ کے ان دونوں ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے اور اسی ترتیب سے اسی طریقہ کار سے آپ نے 16,000 مرتبہ اللہ کے ناموں کا ورد کرنا ہے۔ اول اور آخر آپ نے درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے، چاہے آپ 11 مرتبہ پڑھیں چاہے آپ 21 مرتبہ پڑھیں، لیکن اول آخر درود ابراہیمی آپ نے لازم پڑھنا ہے۔ درمیان میں آپ نے 16,000 مرتبہ اللہ کے 2 ناموں کا ورد کرنا ہے۔ اول آخر درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں رو کے دعا مانگنی ہے، گر گڑا کے دعا مانگنی ہے اور کہنا ہے مولا اس عمل کو میں نے خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے اور تجھ پہ یقین رکھ کے کیا ہے۔ مولا اپنی رضا میں مجھے راضی فرما اور میرا یقین ٹوٹنے نہ دینا۔ مولا میں جس مقصد کے لیے اس عمل کو کیا ہے، اس وظیفے کو میں نے شروع کیا ہے، اس مقصد میں مجھے کامیابی عطا فرما۔ اس حاجت میری کو پورا کر دے جس حاجت کے لیے میں نے اس عمل کو شروع کیا ہے۔ مولا مجھے ہر جائز مقصد میں کامیابی عطا فرما۔ مولا مجھے اپنے پسندیدہ بندوں میں شمار کر دے اور مولا جب بھی میں تجھ سے مانگوں مجھے عطا کر دے۔ اس طرح آپ نے اللہ تبارک و تعالی سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ یاد رکھیں جب آپ نے وظیفہ کرنے بیٹھنا ہے اپنی حاجت کو، اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے اور پورے توجہ سے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اب آپ تسبیحوں پہ پڑھیں گے تو آپ بھول بھی جائیں گے کہ ہم نے کتنی مرتبہ پڑھا تھا۔ اپنے اس وظیفے کو مکمل کرنے کے لیے آپ ایک کاؤنٹر لے لیں، اس کاؤنٹر پہ جب آپ نے پڑھتے جانا ہے تو وہ کاؤنٹ ہوتا جائے گا کہ اتنی مرتبہ آپ نے پڑھ لیا ہے۔ تو میری آپ سے یہی درخواست ہے کہ آپ کاؤنٹر لے لیں اور اس پر اس وظیفے کو کرنا شروع کر دیں۔ بہت ہی بابرکت عمل ہے، پاورفل عمل ہے، تھوڑی سی آپ کو محنت کی ضرورت ہے لیکن وظیفہ بہت کارآمد ہے۔ آپ اس عمل کو کر کے تو دیکھیں، آپ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں گے انشاءاللہ۔ اس عمل کو آپ نے 40 دن تک مسلسل کرتے رہنا ہے۔ اب یہاں مسئلہ آ جاتا ہے خواتین کے خاص ایام کا، تو خواتین خاص ایام میں وظیفے کو چھوڑ دیں، سکپ کر دیں، نہ کریں۔ جب پاک صاف ہو جائیں تو پھر اس عمل کو شروع کر دیں اور پچھلے دن اگلے دنوں میں ایڈ ہوں گے۔ اسی ترتیب سے وہ 40 دن تک اس عمل کو، اس وظیفے کو مکمل کر سکتی ہیں۔ اور 40 دن اس عمل کو کرنے کے بعد اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ وظیفہ آپ کے قابو میں رہے، آپ کی مٹھی میں رہے، جب بھی آپ اللہ سے مانگیں تو اللہ آپ کو عطا کرے، تو آپ روزانہ 313 مرتبہ ان دونوں ناموں کا ورد کرتے رہیں۔ روزانہ 313 مرتبہ جو آپ نے وظیفہ کرنا ہے وہ 40 دن پورے ہونے کے بعد کرنا ہے۔ 40 دنوں تک مسلسل آپ نے 16,000 مرتبہ اللہ کے ناموں کا ورد کرنا ہے، اول آخر درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ بفضل خدا اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ ہر مقصد میں آپ کو کامیابی ملے گی اور سب سے بڑی بات آپ کو برائیوں سے بھی نجات ملے گی۔ جب آپ نے اللہ کو یاد کرنا ہے تو اللہ آپ کو برائیوں سے بھی نجات دے گا، گناہوں سے بچائے گا، آپ کی آخرت کو بہتر کرے گا، آپ کی دنیا کو بہتر کرے گا اور آپ کی دلی مرادوں کو پورا کرے گا۔ تو جب بندہ اللہ کے اتنا نزدیک ہو جائے تو پھر اللہ اس پر اپنی رحمتیں بارش کی طرح برساتا ہے اور اسے کسی نہ کسی اعلیٰ درجے کے مقام پر ضرور پہنچاتا ہے۔ اس عمل کے کرنے سے آپ کو دن بدن درجہ اعلیٰ ملتا جائے گا، اللہ کی طرف سے آپ کو مرتبہ بلند ملے گا انشاءاللہ۔ تو آپ اس عمل کو خود بھی کریں، اپنے عزیز و کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ تو یہ تھی اللہ کے ناموں کا ورد کرنے کی فضیلت و برکات، وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے
وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔